अस्सलाम वालेकुम। क्वेटा वॉइस के साथ आपका मेज़बान सैयद अली शाह। नाजरीन, वही हुआ जिसका खदशा था। हमने रात को ही ये खबर दी थी कि क्वेटा शहर में 1000 इमारतें ऐसी है जिनमें बिल्डिंग कोड की खिलाफ वर्जी की गई है। इस वक्त मैं क्वेटा के इलाके स्टीवर्ट रोड पर मौजूद हूँ। आप मेरे बैकग्राउंड में यहाँ पे देख सकते हैं एक इमारत जो है वो गिर चुकी है। अभी तक हमारे पास जो इंफॉर्मेशन है इसमें 4 लोग जो है वो जख्मी हैं। जख्मियों को इस वक्त सिविल अस्पताल क्वेटा मुंतकिल कर दिया गया है। लेकिन मैं मजीद इंफॉर्मेशन लेने के लिए मंजूर साहब है, मैं ज़रा उनसे पूछूंगा आपके पास क्या इंफॉर्मेशन है, वाकया किस तरह रुनुमा हुआ, कितने लोग जख्मी हैं, नुकसान क्या है? शुक्रिया शाह साहब। इस तरह है कि ये स्टूवर्ट रोड पे बलोच कॉलोनी का इलाका है, ये रिहायशी इलाका है। अब से कुछ तकरीबन कोई 2 घंटे पहले ये इतला मिली कि यहाँ पर एक ज़ेर तामीर इमारत जो है वो गिर गई है। जब हम यहाँ पहुँचे तो इनिशियल ये सूरत थी कि यहाँ पर मोहल्ले के लोग थे वो काफ़ी परेशान और पैनिक थे। रेस्क्यू टीमें पहुँच गई थी उसी टाइम वो भी, और कोशिश की जा रही थी कि लोगों को निकाला। जैसा कि शुरू में 2 लोगों को मोहल्ले वालों ने या वो अपनी मददाब तहत निकल चुके थे, इनको अस्पताल मुंतकिल किया गया। ताहम बाकी जो 3 थे उनके रेस्क्यू का अमल फिर बाद में शुरू हुआ और जो अब तक जारी है उनमें से अब 2 को निकाला जा चुका है, एक मजदूर अब भी उसमें दबा हुआ है। ये तो ऑफिशियली है, लेकिन जो यहाँ मोहल्ले वालों से हमारी बात हुई वो इन्फॉर्मेशन ये दे रहे हैं कि एक ज़ेर तामीर इमारत है और इस पर कंस्ट्रक्शन का काम इस सर्दी में भी जारी था। बेसमेंट के साथ साथ ऊपर 2 मंजिलें जो है। मैं दोबारा आपकी तरफ आऊंगा। बाबर यूसुफजई साहब, बहुत शुक्रिया, आप पहुंचे माशाल्लाह। 31 कोऑर्डिनेटर्स हैं, आप भी इस तरह के स्पॉट्स पे पहुंचते हैं, इस पे आई अप्रिशिएट यू। आपके पास अभी तक जो इनिशियल आपने तहकीकात की है, मामला क्या है, किस तरह ये कंस्ट्रक्शन का मामला है, क्या प्रॉब्लम है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल ये एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है और इसमें जो ये कंस्ट्रक्शन हो रही थी, जो मालिक है ये उसका कसूर है, ये उसकी गलती है। इस फ्रीजिंग वेदर में, इस फ्रीजिंग मौसम में वो ये छत डाल रहा था और दूसरी छत का काम जारी था और मेरी एडमिनिस्ट्रेटर ये बाबर साहब दूसरा छत डाल रहा था, पहले उसने जी पहला उसने बेसमेंट की छत डाली हुई थी, अब ये ग्राउंड की छत डाल रहा था। 5 मजदूर शटरिंग खोलने का काम कर रहे थे और जिसमें से जो 4 मजदूरों को रेस्क्यू कर लिया गया। एक मजदूर अभी भी मलबे के तले दबे हुए हैं। पीडीएमए की टीमें इमदादी कार्रवाइयां कर रही हैं, लेकिन देखिए ये जो मालिक है इस जगह का सारा कसूर उसका है और एडमिनिस्ट्रेटर कोयटा से बात हुई है, उनसे भी इस जगह की कोई इजाजत नहीं ली गई, अपनी मर्जी के मुताबिक वो डाल रहा था। अभी हुकूमत बलूचिस्तान ने ये फैसला किया है, एसी साहब भी यहाँ पर मौजूद हैं, डीजीपीडीएमए भी मौजूद हैं, कि हम मालिक के खिलाफ और ठेकेदार के खिलाफ FIR काटेंगे और इनके खिलाफ हर मुमकिन कानूनी कार्रवाई करेंगे। अच्छा, ये इमारत तो गिर गई, वैसे जाहिर है 30 लाख लोगों का शहर है, यहाँ पे तो और भी इमारत है, इस तरह की बिल्डिंग्स है जिन पर काम जारी है, वो गिरेंगे तब आप नोटिस लेंगे, किस तरह? नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर अब्दुल कुद्दूस बजिंजो ने परसों, जैसा कि आपको पता है कि QDA की जो कमेटी है उसकी एक मीटिंग बुलाई थी और उसमें हमने यही डिसाइड किया कि कोयटा का जो मास्टर प्लान है हम उसे फाइनल कर रहे हैं, इंशाल्लाह हम इस पर एक्शन लेंगे। अच्छा, ये सर सॉरी कत कलामी माफ, ये बताएं 1000 इमारतें बिल्डिंग कोड के वायलेशन की, मतलब उसमें वायलेशन की गई है। 1935 में जब ज़लज़ला आया तो अंग्रेज सरकार ने कहा कि 30 फुट लंबाई होनी चाहिए, अब तो 50 फुट है, 60 फुट है। इस पे क्या कर रही है गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान? लेकिन बिल्डिंग माफिया जो है वो बहुत ताकतवर है, हमने सबको नोटिस किए हुए, वो अदालतों में जाते हैं और वो स्टे ले लेते हैं। हुकूमत, सूबाई हुकूमत उनके खिलाफ कार्रवाई करती है, ऐसा नहीं है कि हम कार्रवाई नहीं करते, हम उन्हें नोटिस करते हैं, हम उन्हें बार बार नोटिस करते हैं, वो अदलतों में जाते हैं, स्टे ले लेते हैं। 1000 थोड़ा सा सारी कत कलामी माफ, चूंकि लोग भी सुनना चाहते हैं, नक्शे तो आप पास करते हो ना? तकरीबन तमाम बिल्डिंग्स के नक्शे हम पास नहीं करते। मेट्रोपॉलिटन के जो इंजीनियर साहब हैं वो भी यहाँ पर मौजूद हैं, वो भी यही बता रहे हैं कि 95 बिल्डिंग्स के नक्शे पास ही नहीं हुए हैं। 5% जो पास हुए हैं उन्हें भी ये कहा जाता है कि आप जलजले से मुतासिर आपकी इमारत नहीं हो, किसी धमाके से मुतासिर नहीं हो, उस मटीरियल पर आपने बिल्डिंग बनानी है। 95% बिल्डिंग्स ऐसी हैं कि जिनको नोटिस हमने दिए हुए, मेट्रोपॉलिटन इसको रेगुलर बेसिस पर देखता है, लेकिन वो हमारा अलमिया ये है कि वो अदालतों में चले जाते हैं और स्टे ले लेते हैं। अच्छा, इस तरह की कितने बिल्डिंग्स हैं जिनके खिलाफ कार्रवाई की गई है? किसी के खिलाफ कोई पर्चा काटा गया है, कोई एक्शन लिया? वक्तन फवक्तन हम बिल्डिंग्स को सील भी करते रहते हैं। सूबाई हुकूमत और एडमिनिस्ट्रेटर कोयटा जो है, मेट्रोपॉलिटन कोयटा जो है, और उनके खिलाफ मुकदमात भी दर्ज हैं। अच्छा ठीक है, वो तो सही है। इस वक्त क्या सूरत हाल है रेस्क्यू ऑपरेशन के हवाले से, जरा हमारे नाजरीन को बताएं क्या हो रहा है? इस पीडीएमए की टीमें और हमारी मेट्रोपॉलिटन की टीमें रेस्क्यू ऑपरेशन कर रही हैं। 4 जख्मियों को हमने रेस्क्यू कर लिया है, 1 जख्मी अभी तक मलबे के तले हैं। DGPDMA, एडमिनिस्ट्रेटर कोयटा, AC कोयटा सब यहाँ पर मौजूद हैं। मैं खुद भी यहाँ पर आया हूँ और जब ये जैसे वाक़या हुआ 10 मिनट के अंदर मैं यहाँ पर पहुँच गया हूँ। तो हम कोशिश करेंगे कि जो 5वां जख्मी है उसको भी रेस्क्यू करें
اور بلوچستان کی عوام سے کوئٹہ کے لوگوں سے اپیل کریں گے کہ خدا را اپنے اوپر بلوچستان کے لوگوں کے اوپر رحم کریں گے. آپ بلڈنگز بنا دیتے ہیں. بلوچستان کوئٹہ جیسے آپ کو پتہ ہے کہ وہ ایک زلزلہ اسکیل پر بھی ہے, اس کا نقصان آپ کو اور ہم کو ہوتا ہے. بابر صاحب آپ کا بہت شکریہ. منظور صاحب تھوڑا سا آپ آگے کی طرف آئیں گے. ناظرین اس وقت ریسکیو آپریشن جو ہے وہ جاری ہے. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو مزدور وہاں پہ پھنسا ہوا ہے ان کی جان بچائے. 4 جو زخمی ہے ان کو تو منتقل کر دیا گیا ہے اسپتال. منظور صاحب میرے ساتھ ہیں. تھوڑا سا بتائیں یہ واقعہ کس ٹائم رونما ہوا, آپ کو کس وقت اطلاع ملی؟ یہ تقریباً 1:30 بجے کا واقعہ ہے. جو ہماری بات ہوئی ہے محلے میں بھی لوگوں سے 1:30 بجے کا واقعہ کے وقت یہ ہوا. تقریباً کوئی 10 منٹ میں ہمیں یہ اطلاع مل گئی تھی اور ہماری ٹیمیں یہاں کی جانب روانہ ہوئی. جو انیشیل فوٹیجز ہمیں موصول ہوئی اس میں بھی ہم نے دیکھا کہ ایک آدھ زخمی جو ہے وہ باہر پڑے ہوئے تھے جن کی ویڈیو میں. اچھا یہ جب آپ آئے تو زخمی پڑے ہوئے تھے؟ نہیں, جو انیشیل ویڈیوز ہمیں ملی کچھ زخمی باہر ایک بالکل نظر آتا ہے کہ ایک باہر لڑکا جو ہے وہ پڑا ہوا تھا. اس کے بعد جو ہے وہ ریسکیو کا عمل جو شروع ہوا, یعنی 2 جو ریسکیو شروع میں ہی ہو گئے تھے. 2 جو مزدور تھے وہ شروع میں ہی ان کو نکال لیا گیا تھا. باقی جو تھے وہ 3 دبے ہوئے تھے. ان 3 میں سے 2 کو نکال لیا گیا ہے اور تیسرے کے لیے جو ہے وہ 4 نکالے گئے. 4 نکالے. ایک کے لیے ابھی کوشش جو اس گلی کو پیچھے جو ہے محلے کے ساتھ ملا تھی. جی, اب یہ بھی ایک چیز دیکھنی ہے. I'm sure کہ آفیشلز کو اس چیز کا ادراک ہوگا کہ اس گلی میں اس وقت کوئی موجود تو نہیں تھا. چلو آپ آ جائیں, ذرا آگے بھی چلتے ہیں. تھوڑا سا ریسکیو آپریشن بھی ہم ناظرین کوشش کریں گے کہ 4 جو زخمی ہیں ان کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. ایک جو پھنسا ہوا ہے مزدور اس کو نکالنے کے لیے اس وقت کوشش کی جا رہی ہے. راستہ کلے کا بچا تھوڑا کیا نکال دیا کیا؟ یہ ابھی ہم ناظرین یہ بتا رہے ہیں آپ کو, یہ امپورٹنٹ خبر ہے کہ مزدور کو اس وقت نکال دیا گیا ہے. یہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ آپ راستہ دے دیں, تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان کے لیے راستہ کھول دیں. یہ بہت اچھی خبر ہے. دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ ان کی جان جو ہے وہ بچ جائے. اس وقت اسسٹنٹ کمشنر ہے یا جو دیگر حکام ہے وہ جائے وقوع پر موجود ہے. جو زخمی مزدور ہے جو پھنسا ہوا تھا اس بلڈنگ کے گرنے کے باعث, اس کو اس وقت نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لوگوں کی بھی یہاں پر بہت بڑی تعداد موجود ہے, لیکن یہاں پر صورتحال یہ ہے کہ کوئٹہ شہر چونکہ خطرناک زلزلہ زون میں واقع ہے. زلزلہ تو اپنی جگہ, لیکن زلزلے کے بغیر یہاں پر جس طرح بلڈنگ جو ہے وہ تعمیر کیے جاتے ہیں, انتہائی سب سٹینڈرڈ, انتہائی کمزور بلڈنگ جو ہے وہ تعمیر کیے جاتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ اکثر اوقات اس طرح کے واقعات جو ہے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, نہ پہلی مرتبہ ہو رہا ہے, بلکہ ماضی میں بھی اس طرح کے واقعات جو ہے وہ رونما ہوئے ہیں اور فیوچر میں بھی اس چیز کا خدشہ ہے. تو اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں بہت بڑی تعداد میں ریسکیو ورکرز ہیں, افسران ہیں. کاش کہ جس وقت یہ تعمیر کر رہے تھے اس وقت یہ کوئی ایکشن لیتے وہ بہت اچھا ہوتا. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہمارے ہاں جب بربادی آتی ہے تو پھر حکام جو ہے وہ حرکت میں آتے ہیں. ظاہر ہے کوئٹہ شہر میں اگر 1000 بلڈنگ کوڈ کی خلاف ورزی میں تعمیر کیے گئے ہیں تو میرے خیال میں یہاں پر میٹروپولیٹن کارپوریشن میں موجود تھا, بلوچستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی, کوئٹہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی, پتہ نہیں 1 درجن سے زائد محکمے ہیں. ان سب کے ذمہ داران یہاں پر موجود تھے, لیکن یہ سب کچھ ان کے ناک کے نیچے ہو رہا ہے. اب ظاہر ہے کوئٹہ شہر جو ہے, کل آپ نے دیکھا کہ ترکی اور شام میں انتہائی خطرناک زلزلہ آیا جس کے نتیجے میں ہزاروں افراد جو ہے وہ لقمہ اجل بن گئے. اب ظاہر ہے کوئٹہ شہر بھی ریڈ زون میں واقع ہے. کوئٹہ شہر نہیں بلکہ بلوچستان کے اکثر علاقے جو وہ خطرناک زلزلہ زون میں واقع ہے. خدا نہ خواستہ ایک چھوٹا سا بھی جھٹکا آئے گا تو اس سے بہت بڑی تعداد میں قیمتی انسانی جانیں جو ہے وہ ضائع ہو سکتی ہے. لیکن یہ جو معاملہ ہے یہ پیورلی کنسٹرکشن کا معاملہ ہے. ویسے کلوز اس طرح نہ دکھائیں, یہ اچھی بات ہے. اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو زخمی ہیں اس وقت جو مزدور ہے ان کو نکال دیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان کی جان بچ جائے. ہم آپ کو چونکہ اس طرح کے امیجز آپ کو نہیں دکھائیں گے, ہم سپاٹ پہ ہیں. جو زخمی ہیں ان کو اس وقت نکالا جا رہا ہے. یہ 5واں مزدور ہے, ان کو اس وقت یہاں پر نکالا جا رہا ہے. اب تھوڑا یہ ایمبولینس بھی تیار یہاں پر کھڑی ہے. اس ایمبولینس کے ذریعے اس وقت اگر آپ دیکھیں گے تھوڑا سا یہ ریسکیو ورکرز اگر آپ دکھا دیں تو یہ مزدور ہے, یہ پھنسا ہوا تھا. پی ڈی اے میں اور دیگر جو اہلکار تھے انہوں نے کافی تگ و دو کی, جس
दिन के तगबदो के नतीजे में नीचे अगर आप पकड़ ले, हम ज़रा इस तरह के इमेजेस नहीं दिखाएंगे। आप ज़रा एम्बुलेंस की तरफ चले। इस एम्बुलेंस में इस मजदूर को इस वक्त सिविल अस्पताल क्वेटा मुंतकिल किया जा रहा है। अस्पताल में भी इस वक्त इमरजेंसी जो है वो नाफिज की गई है। थोड़ा सा आप क्राउड की तरफ कर लें। इस वक्त बहुत बड़ी तादाद में जो लोग हैं, इलाका मकीन है, वो यहाँ पर मौजूद है। वो देख रहे हैं कि ये वाक़या जो है किस तरह रुनमा हुआ। लेकिन आप ये देख सकते हैं कि जो इमारत है वो मुकम्मल तौर पर गिर चुकी है। 4 मजदूरों को इस वक्त अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। 5वां जो मजदूर है वो उसको इस वक्त निकाला गया है। इस वक्त इस मजदूर को एम्बुलेंस के जरिए अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है। ये इमेजेस है, ये सारे आप देख सकते हैं। मीडिया की भी यहाँ पर बड़ी तादाद मौजूद है और साथ ही जो ऑफिसर्स है वो भी यहाँ पर मौजूद है। इस वक्त इस मजदूर को किया जा रहा है। ये आप इमेजेस के स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि इस मजदूर को इस वक्त सिविल अस्पताल कर रहे हैं। इसकी बड़ी तादाद ये मजदूर जो था उनको इस वक्त अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। आप देख सकते हैं इलाका मकीन जो है उनकी बहुत बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है। ये क्वेटा का इलाका है। सिविल रोड में जो इमारत है वो गिर गई है, जिसके नतीजे में 5 मजदूर जो है वो जख्मी हो गए। 4 मजदूर पहले जो है उनको रेस्क्यू किया गया था। जो 5वां मजदूर है वो अभी जो है उनको रेस्क्यू किया गया है। ये थोड़ा सा बताएं जो रेस्क्यू वर्कर्स थे या जो इलाके के मकीन थे, क्या हुआ भाई, थोड़ा सा बता सकते हो? हम लोग जब काम कर रहे थे ना, ये अचानक खुद ब खुद गिर गया। अच्छा, आप यहाँ पे काम कर रहे थे? अच्छा, तो थोड़ा सा किस्सा करिए, क्या हुआ, आप क्या कर रहे थे, किस तरह क्या हुआ? हम जब रेली उठा के ऊपर लेके गया जी, मैं पकड़ूंगा, आप ऊपर लेके गया, फिर एकदम गिर गया। हम लोग खुद, हमारा पैर अभी जख्मी है। तो अच्छा, हम फिर नीचे गिर के फंसा हुआ था। हम लोग घर वाले नाम को निकाला। फिर ये जो है दूसरा अभी जो निकाला, ये जो है फुल नीचे था, रोटी खा रहा था। ये बेचारा 2 बंदे थे, रोटी खा रहे थे। फिर इसके ऊपर एक पैर फंस गया था, एक तो जमीन के साथ फ्रेश हो गया। अच्छा, कितने अरसे से आप यहाँ पे काम कर रहे थे? हम सुबह से आया था। नहीं, सुबह से कितने दिनों से, कितने महीनों से? कल परसों दिन हम लोगों ने इसका दूसरा छत डाला था। अच्छा, दूसरा छत डाला था? हाँ, दूसरा छत डाला। उसके बाद अच्छा, ये बताएं। 1.5 महीने में सर इन्होंने 4 मंजिला बना चुका है। 1.5 महीने में 4 मंजिला ये बना? नहीं, 3 मंजिल था। एक तहखाना था, 2 मंजिल ऊपर था। अच्छा, मतलब वो ठीक है, वो चौथा है। काम स्टार्ट। 3 मंजिल इन्होंने बना परसों में। अच्छा, कोई चेक करने वाला नहीं था? -9 में इसने जो है ना तीसरे मंजिल का शटरिंग उतार दिया। अब ये नाजरीन देखिए, ये एक अलमिया है। अच्छा, ये नहीं गिरता तो किसी ने नहीं आना था, ना हमने आना था, ना QDA ने आना था, ना मेट्रोपॉलिटन ने आना था, किसी ने नहीं आना था। अब अलमिया है, जब ये गिर गया, इससे नुकसान, अल्लाह ताला इनको सेहत दे, हमारी दुआ है। आप कुछ कहना चाह रहे थे? सब मैं मीडिया से परसों रात को मैं जब आया उस टाइम बजरी और रेत पड़ी थी। परसों छत डाला, रात को जब मैं आया उस टाइम ईंटें पड़ी थी। आज आपने ईंटें देख ली, आधे से ज़्यादा ईंटें इन्होंने ऊपर ट्रांसफर कर चुकी हैं। अच्छा, मैं उस टाइम नमाज पढ़ रहा था। अच्छा, जो इलाका मकीन था, किसी ने शिकायत तो नहीं की थी ना कि ये क्या हो रहा है? सर हम लोगों ने, मैंने कुछ अच्छा, बाकायदा इसको जो बिल्डिंग मालिक है उसके हम सबको बदमाशी की मीडिया। अच्छा। ये नाजरीन आप देख सकते हैं कि इस वक्त जो है हुकाम आ रहे हैं, जब ये काम हो गया और ये खतरा रुनमा हुआ, ये बिल्डिंग इमारत गिर गई, अभी सारे आ रहे हैं। जिस वक्त ये बना रहे थे तो कोई न पूछ रहा था, इनसे कोई सवाल नहीं कर रहा था। हमारे यहाँ यही होता है, जब बर्बादी आती है उसके बाद जो है हुकाम एक्टिव होते हैं। हालांकि होना तो ये चाहिए, अगर कोई निज़ाम होता है 1 दर्जन से ज़ायद में कम अज़ कम उनको पहले इस पे काम करना चाहिए था, लेकिन वो काम नहीं कर रहे। हमारे यहाँ अलमिया ये है, जब इस तरह का कोई वाक़या रुनमा होता है तो उसके बाद फिर आप देख सकते हैं कि आपको 1000 पुलिस वाले नजर आएंगे, साथ ही मेट्रोपॉलिटन वाले नजर आएंगे, QDA वाले नजर आएंगे। इससे पहले कोई नहीं करता। क्वेटा शहर में जिस तरह मैं पहले अर्ज कर चुका हूँ, 1000 से ज़ायद इमारतें बिल्डिंग कोड की खिलाफवर्जी में तामीर की गई है। जी, अच्छा, आपने कोई एप्लीकेशन दिया था? अगर आप थोड़ा सा बताएं। जी,
سر میرے اپلیکیشن کے علاوہ اہل علاقہ نے بھی اپلیکیشن دی ہے، اس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں ہوئی، زبانی بھی ہم نے ان کو بتایا ہے، لیکن اس کے اوپر کچھ بھی کارروائی نہیں ہوئی۔ اے سی سٹی مومن صاحب خود بھی آئے ہیں یہاں پہ، جو ہے نا اپنی تصویریں بنا کر کے کچھ بھی نہیں ہوا۔ میں نے جب ان سے مالک سے بات کی ہے تو انہوں نے کہا ڈی سی صاحب سے یہ بات عطا مومن کر سکتے تھے، اس حوالے سے اس کے اوپر۔ اچھا میں بھی صرف پوچھنا چاہوں گا، آپ علاقہ مکین ہیں؟ یہیں پہ میرا پیچھے گھر ہے، میں باہر کھڑی ہوں، راستہ نہیں ہے، ہم لوگ کا گھر پھنسا ہوا ہے، وہ دراڑیں پڑ گئی ہیں۔ اچھا اس میں دراڑیں پڑ گئی اس کی وجہ سے۔ اچھا آپ نے اپلیکیشن کس کو دی؟ میں ڈی سی صاحب کے آفس میں جاتی ہوں اپنے کام کے لیے، اے سی سٹی جو ہے خود آئے ہیں ادھر، اس کا یہ جب زیرخانہ تعمیر ہو رہا تھا اس کے علاوہ بھی کئی دفعہ آئے ہیں، لیکن انہوں نے کوئی اس کے اوپر کارروائی نہیں کی۔ یہ ناظرین یہ بہت بڑا المیہ ہے۔ اور جب میں نے مالک سے داؤد شاہ جو یہ ان کا جو نام ہے داؤد شاہ، یہ جی اونر جو ہے، اونر سید احمد اللہ داؤد شاہ جو ہے، ان سے میں نے بات کی ہے تو یہ بدتمیزی پر اتر آیا۔ میں نے کہا کہ آپ ناقص مٹیریل کہتے ہیں، آپ کے اعلیٰ کام کو جو ہے نا میں خرید چکا ہوں، میرے پاس پیسے کی اب یہ اندازہ کر لیں، دیکھیے وہ کام تو بات کرے، لیکن سب سے امپورٹنٹ بات جو ہے وہ میڈم کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جی کوئی بھی یہ اہل علاقہ دوسرے کی دشمنی اپنے گلے، یہ سرکار کا کام تھا، عوام اپنے گلے میں جو ہے نا دشمنیاں۔ ابھی یہ جو میں انٹرویو دے رہی ہوں تو اس کے پیچھے جو ہے کیا کارروائی ہوگا میرے خلاف، مجھے جو دھمکیاں دی ہیں نہیں آپ کو کچھ نہیں ہوگا، جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا۔ بات یہ ہے کہ پہلے ان کو نوٹس دینا چاہیے تھا۔ اب علاقہ نے سب نے بات کی ہے، یہاں پہ سارے جو معزز لوگ ہیں، ضعیف لوگ ہیں، انہوں نے بھی بات کی ہے۔ آپ نے ڈپٹی کمشنر کو درخواست دی تھی؟ یہ دیکھیے نا ایڈمنسٹریٹر میرے علاوہ بھی لوگوں نے دی ہے، کہتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی اپلیکیشن پہنچی نہیں ہے، جب وہ مانتے نہیں ہے تو بندہ کیا کرے۔ یہ بہت بڑا المیہ ہے۔ دیکھیں میڈم بتا رہی کہ انہوں نے درخواست بھی دی تھی لیکن اس پہ کوئی کارروائی نہیں کی گئی، اور نتیجہ آپ کے سامنے ہے۔ ہمارے ہاں یہی ہوتا ہے، ہونا تو یہ چاہیے تھا جب یہ کنسٹرکشن کر رہے تھے، انہوں نے جب درخواست دی تو میرے خیال میں ان کو کارروائی کرنی چاہیے تھی، لیکن انہوں نے کوئی کارروائی نہیں کی۔ ظاہر ہے اس پہ نقصان کے بعد جو ہے یہ صورتحال ہے۔ ہم یہاں پر یہ تھوڑا سا صوبائی وزیر مبین خلجی صاحب بھی آئے ہیں، ذرا ان سے بھی پوچھیں گے، ان سے بھی حال احوال کریں گے کہ کیا گورنمنٹ آف بلوچستان اس وقت کیا کر رہی ہے۔ ظاہر ہے جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا۔ اس وقت ہم ذرا ان سے بھی بات، اچھا یہ علاقہ مکین بتا رہے ہیں کہ اس طرح کے پلازے جو ہے وہ یہاں پر 4-5 مزید پلازے بھی بن رہے ہیں، لیکن ان کے خلاف بھی کوئی کارروائی نہیں کی جا رہی ہے۔ اچھا جب آپ پی ڈی ایم اے سے بات کرتے ہو تو وہ کہتے ہیں کہ یہ کوئٹہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کیو ڈی اے کا کام ہے، کیو ڈی اے سے بات کرتے ہو تو وہ کہتے ہیں کہ جی یہ میٹروپولیٹن کارپوریشن کا کام ہے۔ اب ظاہر ہے کسی کا کام یہاں پہ نہیں۔ مبین خلجی صاحب تھوڑا سا بتائیں، جب واقعہ رونما ہوتا ہے پھر سارے آ جاتے ہیں، 5 بندے زخمی ہو گئے، اس شہر میں آپ بھی رہ رہے ہیں، ہم بھی رہ رہے ہیں، 1000 پلازے یہاں پر بلڈنگ کوڈ کی ان میں خلاف ورزی کی گئی ہے، تعمیر کی گئی ہے۔ گورنمنٹ آف بلوچستان کہاں ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بالکل آپ نے صحیح کہا۔ اگر آپ میری ایک اسپیچ یہ کچھ سیشن پہلے نکالیں، میں نے کہا کوئٹہ کو جو ہے انہوں نے جو ہے کوئی رول نہیں ہے، اور ریزیڈنس ایریے کو میونسپلٹی فوراً طور پہ اس کو کمرشل کر دیتا ہے گھنٹوں کے اندر، اور اس کے بعد جو پلازے بنتے ہیں نہ وہاں پہ گیس کی سہولت ہوتی ہے نہ بجلی کی سہولت ہوتی ہے، لوگوں کے لیے ایک بہت بڑی تکلیف دہ ہے۔ یہ باقاعدہ میں نے اسمبلی میں آواز اٹھایا جی، لیکن نقشے تو کیو ڈی اے پاس نہیں میٹرو کرتا ہے۔ اب میٹرو کرتا ہے، میٹرو کے ساتھ جب ہماری میٹنگ ہوئی، میٹرو کہتا ہے کہ جی ریونیو ڈپارٹمنٹ جب ایک ایریے کو کمرشل ڈکلیئر کر دیتا ہے تو ہم اس چیز کے پابند ہوتے ہیں۔ یہ آپ نے بات کیا ہے، یہ جو واقعہ ہوا ہے، میں چیف سیکرٹری صاحب سے مل کے آ رہا ہوں، اس میں باقاعدہ انکوائری ہونی چاہیے سب کوئٹہ کے پلازوں پہ۔ میں آپ کو بات بتاؤں، ہم سب کوئٹہ کے رہنے والے ہیں، اور یہ ایک بہت سیریس ایشو ہے کہ آج یہ بلڈنگ گری ہے، اللہ نہیں کرے کل اور کوئی بلڈنگ گری ہے، ہم سارے مل کے اس کے اوپر کوئی جو ہے آپ ہمیں ٹائم دیں، اور ہم یہ سی ایم کو بھی جا کے بتائیں گے کہ بھائی اس پہ ایک انکوائری کنڈکٹ کرے۔ بلکہ کوئٹہ ریونیو ڈپارٹمنٹ، میٹرو اور جو ہمارے جو ریزیڈنس ایریا سے کمرشل کرتے ہیں اس کو جو ہے روکا جائے۔ یہ تھوڑا سا محترمہ سے ہم نے بات کی، کہنا ہے